अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज। आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। जंगें हमेशा ईमान, जज्बे, जोश, वलवला और गैरत से लड़ी जाती हैं और जीती जाती हैं। जंग के लिए आपका ईमान मजबूत होना बहादुरी की निशानी है। ईमान है तो आप जंग जीते हैं, और हमारी गैरत, इज्जत और परवरिश ऐसी है कि हम हर बच्चा, हर बूढ़ा, मर्द, औरत जंग के लिए तैयार खड़ा है, और हम इनको मुंह तोड़ जवाब देंगे। हम अमन के दाई ज़रूर हैं, लेकिन हम हमेशा पहल नहीं करते। आप सारा ट्रैक रिकॉर्ड निकाल के देख लें, जब कभी भी हमला हुआ है भारत ने हमेशा फस्तायत की जो शिकार हैं, जो जबरियत करते हैं, दरिंदगी करते हैं, मुसलमानों पर जुल्म ढाते हैं, हमेशा इन्होंने पहला हमला किया है और उसके ऊपर इन्होंने फिर मुंह की खाई है, क्योंकि पाकिस्तान ने फिर भरपूर जवाब दिया है, मुंह तोड़ जवाब दिया और दुश्मन के दांत खट्टे किए हैं। पाक फौज ने अपनी हर तरह की जो जंगी सलाहियत है वो दुनिया के सामने दिखा दी और मनवाई है। उसका लोहा पूरी दुनिया मानती है और वो साबित कर चुके हैं। आज सिपह सलार खुद मैदान में उतर चुके हैं, और पाकिस्तान की जो बॉर्डर पे जो हरकत है वो गैर मामूली है, और दुनिया को बिल्कुल इस बारे में क्लियर है कि हम हर तरह से हर हमले का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान की अमन की ख्वाहिश को कोई कमजोरी ना समझे, किसी गलत फहमी में ना रहे। हम आपको घुस के भी मारेंगे और आपका नाम निशान भी मिटा देंगे। अब रही बात गैरत की, तो उससे मैं आपको ये चीज वाजे कर दूं कि जहां दुश्मन बेगैरत है, क्योंकि ये काम हम ईमानदार हैं और वो बेईमान है, हम मुसलमान हैं वो काफिर हैं, हम इंसान हैं वो गैर इंसान है, हम बुतों की जो है वो शिकस्त करते हैं, बुतों को जो है तोड़ते हैं, पाश पाश करते हैं, और बुत शिकन है और वो बुत परस्त है। हम गाय का दूध पीते हैं, ये गाय का मूत्र पीते हैं, इसलिए इनके अंदर वो जोश, वलवला, ईमान नहीं है। हम हर तरह से इनको लताड़ेंगे, हर तरह से इनको शिकस्त देंगे, और ये काम हमारा हर बच्चा बच्चा जानता है। अब गैरत की बात थी तो यहाँ पे याद है, मुल्क में मौजूद भी अंदर बेगैरत और बेईमान और घटिया लोग मौजूद हैं, जिनको यूथियाज और इमरानडूस कहा जाता है, जो हर तरह से फस्तायत का शिकार है, वो जो सोशल मीडिया का गंदगी और गलाजत की जो है अपना गंद वहां उगलने में मसरूफ अमल है। जहां इंडिया दहशतगर्द है, वहां पे ये हमारे मौजूद उनके सहूलतकार, उनके पे रोल पे पलने वाले गंदे गलीज किरदार भी यहाँ मौजूद है। वो उनकी बहादुरी का आलम यह है कि वो कभी किसी भी नामवर शख्सियत का सोशल मीडिया बैन कर देते हैं। आज वजीर आजम का जो काबुल में तकरीब थी, पासिंग परेड की, जो कैडेट्स की, उसकी जो तकरीर थी उसको भी यूट्यूब से हटा दिया गया। जनाब उसका अपील तो मौजूद है, लेकिन ये है कि इनकी बुकलाहट का, इनकी इज़्तिराब का, इनकी गलाजत का, इनके जंगी जुनून का, और इनकी अपनी जो है ना वो फस्तायत का, और इनकी अपनी जो है ये बहादुरी तो है नहीं। बहादुर तो हिंदू हैं, मूत्र पीते हैं, तो कैसे जनाब ये बहादुर हो सकते हैं? तो ये उन्होंने पहले ISPR का भी जो है वो ब्लॉक कर दिया है, ऑफिशियल अकाउंट भी, यूट्यूब भी, और इन्होंने वजीर आजम का भी वो तकरीर वहां से हटवा दिया। जनाब जी सिक्योरिटी काउंसिल जी पब्लिक इंटरेस्ट के खिलाफ लाफला, खैर वो तो रिकवर हो जाएगी। यहाँ किरदार है पाकिस्तान के दोस्तों का, ममालिक का, और ये जो बेगैरत अंदर मौजूद हैं, जो हमारे नहीं है लेकिन उनके पे रोल पे पलते हैं। अच्छा, दुश्मन और यूथियाज इमरानडूस का सेम मौकफ है। आप एक्स अकाउंट उठा के देख लें, यूट्यूब उठा के देख लें, हर तरह से आपको यूथियाज इमरानडूस और भारतीय दहशतगर्दों का, इसराइलियों यूथियाज इमरानडूस का सेम मौकफ नजर आएगा, सेम कैंपेन नजर आएगी। ये आपको बाबा कोडा जैसे लोग, ये शहबाज गिल जैसे लोग, ये जो लड़कियां बन के भी जनाब अकाउंट चलाते हैं, ये घटिया गलीज किरदार जो कहते हैं जी फलां तेल 30 दिन का है, फलां 2-3 हफ्ते जारी रहेगा, वो पाक फौज जो है वो वहां खड़ी नहीं होगी। ये खड़े हैं, हम खड़े हैं, बेगैरत लोग नहीं खड़े, घटिया गलीज किरदार लोग नहीं खड़े, गद्दार लोग नहीं खड़े, लेकिन हम वफादार लोग खड़े हैं, मुहिब्बे वतन लोग खड़े हैं, जो इंडिया के अंदर मौजूद है। आवाजें आ रही हैं कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, क्यों भाई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन क्यों बेनकाब किया ISPR आपने? नहीं क्यों किया आपने? तो वो तो ब्लॉक करना था भाई। आप भारत जो है ना, भारत और यूथियाज इमरानडूस, भाई सवाल तो यही है। और ISPR साहब, आपने क्यों खुद को ब्लॉक करवाया? आपने सच क्यों बोला? आपने इनका फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन एक्सपोज क्यों किया? आपने रॉ का डॉक्यूमेंट एक्सपोज क्यों करवाया? आपने क्यों इनका जो है वो गंदा, भिनानक और घिनौना चेहरा दुनिया के सामने लाए हैं? आपने अपना किरदार जो एक जिम्मेदार कौम का होता है, जिम्मेदार शहरी का होता है, जिम्मेदार जो है वो सफारतकारी वाला अमल होता है, वो आपने क्यों किया? आपने सलामती कौंसिल का इजलास नहीं देखा? वो हंगामी इजलास बुलाने पे मजबूर हो गए हैं। ये जो कशीदगी है, आपने इनका भयानक चेहरा, मकरू चेहरा, जो मुसलमानों पे जुल्म ढा रहे हैं, 2 दिन में जनाब मुसलमानों को दुकानें छोड़ने का, कारोबार बंद करके भाग जाने का कहा है, मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, उनके घर बर्बाद कर दिए, आग लगा दी है। यही काम यूथियाज इमरानडूस जनाब सोशल मीडिया पे विंग कर रहे हैं।
وہی کہہ رہے ہیں نا فوج نہیں ہے, فلاں جرنیل نہیں رہے گا, فلاں یہ چلا جائے گا, اس کا خاندان یہاں ہے, جنگ نہیں ہوگی. اور جنگ ہو, ہم یہاں کھڑے ہیں, وہ ہم ڈر رہے ہیں, ہم کھڑے ہیں, ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں. صرف غدار نہیں کھڑے ہیں, باقی سارے وفادار کھڑے ہیں. اور وہ تم لوگ کم ہو, چند لوگ ہو جنہوں نے سوشل میڈیا پہ یہ کیمپین چلائی ہوئی ہے, اور منہ توڑ جواب ہم دے رہے ہیں. اور بھارتی میڈیا جو تلملا اٹھا, بھارتی فوج وہ جو پہلے اس طرح کا شکار ہے اور وہ جنگ لڑنے کے قابل نہیں ہے, نہ صلاحیت ہے نہ قابلیت ہے, وہ پہلے سے ہی کہتے ہیں یار یہ ہمارا سیکیورٹی فیلئر ہے, اور یہ صرف فالس فلیگ آپریشن ہے ان کا, اور یہ صرف ایکسپوز ہوا ہے, اور یہ دنیا کے سامنے سارا کھل کے سامنے آ گیا کس طرح انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا ہے. کس طرح جو وائس پریزیڈنٹ آف امریکہ ہے انہوں نے بھی کہا ہے کہ پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے, ان کو شفاف ہے آپ کی انکوائری ہو, وہ ساتھ دیں آپ کا. ہم تو پہلے سے ہی کہہ چکے ہیں. اچھا, اس سے ایک بڑی بات یہ ہے کہ ان کو عام کھیپ جو آتی ہے کوریئر کی, وہ بھی ان کو ستا رہی ہے کہ چائنا جناب ساتھ دے رہا ہے. اب ان کو برتری حاصل ہو چکی ہے, صرف برتری اس لیے حاصل ہوئی ہے کہ جن چائنا ساتھ ہے, اور برتری آپ شکست کو تسلیم کر چکے ہیں. حوصلے ہمارے بلند ہیں, آپ کے پاس ہیں. آپ کا میڈیا گودی میڈیا ہے, آپ کا بیانیہ را کے چلتا ہے. ہم شفافیت پہ چلتے ہیں, ہم اپنے جذبات, اخلاق, اصول پہ چلتے ہیں, ہم اپنی بہادری پہ چلتے ہیں. ہم ہر طرح سے آپ کے لڑنے کے تیار ہیں. پاکستان میں جنگ ہوگی پاکستان انڈیا کی تو ہم ان کو منہ توڑ جواب دیں گے, اور صرف منہ توڑ جواب نہیں دیں گے, اس بار انڈیا بھی ہمارے کھاتے میں آ جائے گا. کشمیر تو آزاد کرائیں گے, انڈیا بھی آزاد کروا لیں گے. تو یہ میں کہوں گا کہ انتہا پسند ہندو جو وہ ہندوتوا ہیں, جو موتر وسرجن پیتے ہیں, وہ اپنی لمٹ میں رہیں, اپنی اوقات میں رہیں. یہ جو دکانیں بند کرانے کا الٹیمیٹم دے دیا ہے اور ان پہ ظلم ڈھا رہے ہیں, یہ بھی کچھ نہیں ہونا. جتنا مرضی ظلم ڈھالو, تو ظلم کر, جتنا مرضی کر سکتے ہو. ہمارے پاس یہ ہے, یہ سیدھے حاضر ہیں, ہم یہاں جان قربان کرنے کے ہر وقت بیٹھے. ہمارے تو بچے یہاں پہ کہتے ہیں جناب کب جنگ لگنی. ہمارے بارڈر کے قریب ترین لوگ ہیں, کہتے ہیں فصلیں کٹا رہے ہیں, اور دیکھی جائے گی. ہم یہاں پہ لڑنے کے لیے تیار ہیں, ہم تو کاٹ مٹنے کے لیے پہلے تیار ہیں. آپ نے وزیر اعظم کا بھی وہ بلاک کر دیا اکاؤنٹ, آپ نے آئی ایس پی آر کا بھی بلاک کر دیا کہ کس طرح انہوں نے پیشہ ورانہ طور پہ آپ کے فالس فلیگ آپریشن کو جناب ایکسپوز کیا ہے, کس طرح آپ کی غلاظت کو دنیا کے سامنے لائے ہیں. اب آپ بھارتی جو ایئر لائن ہے وہ بھی پیسے مانگ رہی ہے کہ جناب ہمیں پیسے دو, امداد کرو. معاشی جو ہے وہ امداد لکھ دیا خاتس نے. خیر, اصل مسئلہ ہے کہ جو 24 نومبر والے, 26 نومبر والے, 9 مئی والے جو مجرمان ہیں, اگر ان کو سزائیں ہوں تو یہ جو گندے غلیظ کردار سوشل میڈیا پہ نظر آ رہے ہیں, ایسا نہ ہوتا. اور اس لیے آپ کو یہی کہوں گا کہ نیازی کا اکاؤنٹ بھی بلاک کیا جائے, کیونکہ یہ بھی ایک فساد پھیلاتا ہے. اور اس کے آگے جو فالوورز ہیں, یہ جو ان بھارتی ایجنٹ کے طور پہ کام کرتے ہیں, ان سب کو بھی جناب لگام ڈالیے. اور ان کو یہ للی غیر تصدیق جان, عمران ریاض, یہ شہباز گل, یہ قاسم سوری, موہد پیرزادہ, یہ جو پیڑ زادہ ہے, یہ انگوٹھے چھاپ جو ہے, یہ سارے ان لوگوں کو باہر نکال پھینکیں. ان کو آپ کڑی سے کڑی سزا دلوائیں. ان کو را کے سابق بھارتی فوج کا جو سربراہ را کا, وہ کہہ رہا ہے کہ ان کا سیکیورٹی فیلئر ہے, ہم پاکستان سے نہیں لڑ سکتے. لیکن جو غدار ہیں, یوتھیا زمرانڈوز ہیں, وہ کہتے ہیں جناب لو جی وہ فلاں نہیں ہے تو فلاں نہیں ہے تو فلاں ہے تو فلاں ہے. آپ نے سائبر اٹیک حملے کیے ہیں, تقریباً 52,700 کے قریب ہم نے بلاک کر دیے ہیں, نشاندہی کر دی ہیں. 11,000 سے زیادہ جو بھارتی جو ہے وہ سائبر اٹیک حملے اور جو پیجز سے زہر اگلا جا رہا ہے وہ ہم نے اسے بلاک کر دیا ہے. ہم ہر طرح سے الرٹ ہے, ہائی الرٹ ہے, اور ہر طرح کی کشیدگی کو ختم کرنے کے لیے ہم اپنا رول ادا کر رہے ہیں. لیکن ہم صرف جواب دیں گے, ابھی بھی ہم پیشکش کر چکے ہیں, سینکڑوں بار کر چکے ہیں. ابھی بھی کہتے ہیں کہ شفافیت, نیوٹرل ممالک جو ہیں وہ اس کی تفتیش کر لیں. ابھی تک یہ سارا کچھ نظر آ چکا ہے. لیکن خیر, ساری دنیا کے سامنے جو فالس فلیگ ہے, بھارت کی سیکیورٹی کی ناکامی ہے, وہ وجہ بنی ہے, یہ بھارت کا اعتراف ہے. اور یہ پورا ان کا پروپیگنڈا تھا. اور قومی سلامتی کے خلاف جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں, وہ 11,000 کے قریب جو ہیں وہ سوشل میڈیا پیجز وہ بھی بلاک کر دیے گئے ہیں. یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے وہ ایک ہی چیز کے گرد گھومتا ہے, وہ ہے بھارتی فالس فلیگ آپریشن, جنگی جنون. اور یہ ہر طرح سے ناکام ہو رہے ہیں. جیسے وہ آپ کا جو روس والا معاملہ ہے, اب یہ پہلے بھارتی میڈیا جو ہے نا کہہ رہا تھا پاکستان کیسے لڑے گا, پاکستان کے خلاف تو کوئی نہیں ساتھ کھڑا ہوگا, ہمارے ساتھ روس بھی ہے جناب, ہمارے ساتھ امریکہ بھی ہے, ہمارے ساتھ فرانس بھی ہے.